بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. تव्हां ॾिसी रहिया प्रोग्राम मेहरान क्लिनिक. आऊं आहियां डॉक्टर फारूक टालपुर. प्रोग्राम जी शुरूआत भिटाई साईं जी अमर सिट सां त अघाई सघा थिया जे वेठा वटि वेझनि. व्यूअर्स, अॼु असां गुफ़्तगू कंदासीं कि अहिड़े टॉपिक ते जंहिं टॉपिक जे लाइ इहो चयो थो वञे त दिस इज़ अ साइलेंट किलर, यानी ही ख़ामोश कातिल आहे. ऐं उहो टॉपिक आहे ब्लड प्रेशर, हाई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन. हाइपरटेंशन जा सबब कहिड़ा आहिनि, कीअं उन हाइपरटेंशन खे मैनेज करे सघिजे थो, उन जी ट्रीटमेंट जा ऑप्शन्स कहिड़ा आहिनि, कीअं उन खां प्रिवेंटिव मेयर्स वठी बचाव करे सघिजे थो, ऐं कीअं ख़बर पवे त हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर कंहिं माण्हू खे थी चुको आहे ऐं उन जे बचाव खां कीअं बचाए सघिजे थो, उन जा कॉम्प्लिकेशन्स कहिड़ा आहिनि. अॼु उन हवाले सां गुफ़्तगू कंदासीं. गुफ़्तगू करण जे लाइ जेका महिमान शख़्सियत मूंसां गॾु आहे उहे आहिनि डॉक्टर शौकत मेमण साहब. डॉक्टर शौकत मेमण कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट आहिनि ऐं दिलि जी बीमारियुनि जा माहिर डॉक्टर आहिनि. उन्हनि सां अॼु असां गुफ़्तगू कंदासीं. कुझु वक़्तु मिलियो त दिलि जे बीमारियुनि जे हवाले सां गुफ़्तगू ज़रूरु कंदासीं, पर असांजो मेन जेको टॉपिक आहे उहो अॼु हूंदो हाइपरटेंशन. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब. मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आप हमारे प्रोग्राम में आए. थैंक यू वेरी मच. शुक्रिया. अच्छा, अब मैं सबसे पहले ये चाहूँगा कि जो हाइपरटेंशन है उसे खामोश कातिल या साइलेंट किलर कहते हैं, तो ज़रा उस हवाले से बताइएगा कि क्या वजह है कि इसे खामोश कातिल कहा जाता है. देखिए, ब्लड प्रेशर के लिए उमूमन समझाया जाता है कि ब्लड प्रेशर की कोई ना कोई अलामत होती है. सर का दर्द, कानों में घंटियां बजना, डबल नजर आना, गैर ज़रूरी मूड चेंज हो जाना, ठीक है, गैर ज़रूरी पसीना आना, ये अलामतें होती ज़रूर हैं. लेकिन ये ऑब्ज़र्व किया गया है कि 50% से ज़्यादा लोगों को ये अलामतें नहीं आती. अच्छा. जब अलामत ना आए और फिर भी ब्लड प्रेशर एग्जिस्ट कर रहा हो, और फिर ये ब्लड प्रेशर एग्जिस्ट करके जब हाई ब्लड प्रेशर जिस्म में एग्जिस्ट करता है तो वो कोई ना कोई नुकसान करता है. टारगेट ऑर्गन्स को डैमेज करना शुरू करता है, किसी न किसी लेवल पे डैमेज ज़रूर करता है. कभी कभार वो शख्स जिसको ब्लड प्रेशर के मालूम नहीं है अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, वो कॉम्प्लिकेशंस के साथ पैरालिसिस हो गया, यानी फालिज बढ़ गया है, ठीक, हार्ट फेल्योर में चला गया, आंखें चली गईं, गुर्दे ख़राब हो गए, और कभी कभी पेरिफेरल वेसल्स यानी कि पाँव की शरीयानों में ब्लड की रुकावट की वजह से गैंग्रीन भी होना शुरू हो जाती है. तो मालूम हुआ कि इस शख्स को तो ब्लड प्रेशर था. ये तकरीबन 50 से ज़्यादा % लोगों के अंदर एग्जिस्ट कर रहा होता है, लेकिन उनको मालूम नहीं होता. इसी वजह से इसको साइलेंट किलर कहा जाता है, खामोश कातिल. ठीक जी. अच्छा, मुझे ये बताइए कि जो जिनको तो ये कोई अलामत ज़ाहिर हो जाए ब्लड प्रेशर की, तो ये तो अच्छी बात है कि उसे कोई अलामत हो गई, उससे पता चल गया कि ब्लड प्रेशर है और फिर उसके ट्रीटमेंट ऑप्शंस पे भी गौर किया जा सकता है. लेकिन जिनको पता नहीं चलता कि ब्लड प्रेशर है, तो मैं उनके लिए चाहूँगा कि ये जो ब्लड प्रेशर है वो उमूमन किस उम्र में शुरू हो जाता है और फिर कब एहतियात करनी शुरू की जाए कि हो सकता है कि जी ब्लड प्रेशर हो और किसी डॉक्टर के पास जाके तो वो उसको मॉनिटर कराया जाए कि ब्लड प्रेशर है या नहीं. ब्लड प्रेशर साइलेंट किलर तो ये हो गया हमारा, लेकिन अब जब मालूम नहीं है तो 40 साल के इर्द गिर्द के तमाम अफराद के लिए मैसेज है. 40 ईयर्स, हाँ 40 ईयर्स है, 35 रुपये पे लगा लेता हूँ, इसके ऊपर 45 भी कर ले. इसके इर्द गिर्द तमाम अफराद के लिए मैसेज है कि वो किसी और सिलसिले में डॉक्टर के पास जाएं, तो रिक्वेस्ट करके अपना ब्लड प्रेशर ज़रूर चेक करवा लें. ठीक, ताकि वो 50% लोग जो हैं वो नेगलेक्ट ना हो जाए, नज़रअंदाज ना हो जाए. या आप किसी और शख्स के साथ डॉक्टर के पास गए उसको चेक कराने, तो आप डॉक्टर से रिक्वेस्ट करें महीने, 2 महीने, 3 महीने में एक दफ़ा ब्लड प्रेशर ज़रूर चेक करवाएं. फर्स्ट टाइम जब आप अपना ब्लड प्रेशर चेक करवाएं तो एक दफ़ा हाइपरटेंशन का जो डे आया था उसका स्लोगन भी यही था कि नो योर डिजिट, ओके, नो योर नंबर. मकसद ये, तो आप उस वक्त का ब्लड प्रेशर चेक करा के उस नंबर को याद रख लें से कि मेरा ब्लड प्रेशर आज मैंने चेक कराया, मैं बिल्कुल अपने आप को नॉर्मल फील करता हूँ, लेकिन डॉक्टर साहब से वैसे ही चेक करवाया, 120 और 80 ब्लड प्रेशर है मेरा. ठीक है.
نارمل بلڈ پریشر رینج یہ ہے کہ سسٹولک، دو طرح کا بلڈ پریشر ہوتا ہے، جیسے عام طور میں بتاتا بھی رہتا ہوں کہ سسٹولک اوپر والا اور نیچے والا ڈائسٹولک. سسٹولک کی رینج، ایک رینج دے دی گئی ہے کہ 100 سے لے کے 139 تک نارمل ہے. نیچے والا بلڈ پریشر جس کو ڈائسٹولک کہتے ہیں وہ 65 سے لے کے 89 تک نارمل ہے. لیکن اگر کسی شخص کا بلڈ پریشر 120 پرانا چلا آ رہا ہے، 5-6 مہینے میں چیک کروا رہا ہے، اس کو ڈیجٹ اپنا یاد ہے کہ میرا نمبر یہ تھا، لیکن اب کچھ دنوں سے اس کا موڈ چینج ہونا شروع ہوا ہے، غصہ تھوڑی تھوڑی بات پہ آ رہا ہے، اور اب کبھی جا کے اس نے بلڈ پریشر چیک کروایا تو معلوم ہوا 130 میں چل رہا ہے، 135. اچھا، اس بلڈ پریشر پہ کوئی ٹریٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک. اس کو اس وقت جاگ جانا چاہیے، اور جو بد احتیاطیاں جو ہم روزمرہ کی زندگی میں کرتے رہتے ہیں اس میں وہ محتاط ہو جائے تھوڑا سا. حالانکہ بلڈ پریشر جو رینج بتائی وہ تو نارمل ہے، لیکن اب یہ 15 ملی میٹر اس کا عموماً جو رہتا تھا اس کو ایکسیڈ کر گیا، لیکن 139 تک کوئی اس کو ٹارگٹ آرگن ڈیمیج ہونے کا خدشہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ جا کے اس کو اگر جاگ جاتا ہے تو پھر اس رینج میں نہیں جائے گا وہ، اور اس کی بچت ہو جائے گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا، میسج یہ ہے کہ بلڈ پریشر چیک کرانے سے معلوم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو بلڈ پریشر چیک کروائیں تو پتہ پڑے گا، ورنہ آپ سائلنٹ کلر کو پھر سامنا کرنا پڑ جائے گا. اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ اس میں جینڈر ڈسکرمنیشن ہے کیا؟ خواتین زیادہ اس کا شکار ہیں یا مرد اس کا زیادہ شکار ہیں، یا کوئی ریشو برابر ہے دونوں میں؟ دیکھیں، ابھی تو جو برابری کا مقابلہ ہو گیا نا، تو تقریباً برابری کی رینج میں تو جو میری آبزرویشن ہے، لیکن یہ اسٹیٹسٹکس کے لحاظ سے بات کریں گے تو مردوں میں یہ زیادہ کامن ہے. انفیکٹ کہ آپ کے ہارٹ اٹیک کے رجحانات بھی مردوں میں زیادہ کامن ہے عورتوں کے مقابلے میں. عورتوں جب یہ مینوپاز والی ایج آتی ہے جب پھر دونوں کا اسٹیٹس برابر ہو جاتا ہے، لیکن بیفور مینوپاز مینسٹریٹنگ لیڈیز جتنی بھی ہیں ان کو بلڈ پریشر کے رجحانات بھی تھوڑے سے کم ہے کمپیریٹیولی مردوں کے، اور ہارٹ اٹیک کا رجحان بھی کم ہوتا ہے کمپیریٹیولی. ٹھیک ہے. ڈاکٹر شوکت، اس ہائپر ٹینشن کی وجہ سے جو باڈی ہماری پوری میں جتنے آرگنز ہیں، زیادہ جو اثرات ہیں اس بلڈ پریشر کے مضر اثرات، وہ باڈی کے کس آرگن پہ ہوتے ہیں یا پوری باڈی اس سے متاثر ہوتی ہے؟ دیکھیں، اسٹیٹسٹکس کے لحاظ سے میں بتاؤں کہ ہم کارڈیو واسکولر کی ہی بات کر رہے ہیں، کیونکہ کارڈیو واسکولر یہ ساری جتنی بھی بلڈ پریشر ہے، بلڈ پریشر کا مقصد ہی ہے کہ نارمل بلڈ پریشر کا مقصد یہ ہے کہ جسم کے آخری خلیے تک جو دل کو پش کر کے بلڈ پہنچاتا ہے دل، اس کو بلڈ پریشر کہتے ہیں. لیکن اگر شریان آخری کی آپ کے تنگ ہو جائیں، سکڑ جائیں، تو بلڈ پریشر وہاں پہ آپ کا بلڈ پراپرلی نہیں پہنچ سکتا. صحیح. جب نہیں پہنچتا تو دل کو زیادہ پش کرنا پڑتا ہے، بلڈ کو جو زیادہ پش کرنا پڑتا ہے، دس از ہائی بلڈ پریشر. اب جتنے بھی آرگنز ہیں، وائٹل آرگنز کے بیچ کا جس کا نام لیا میں نے، دماغ، دل، گردے، آنکھیں، تو سب سے پہلے جو میں سمجھتا ہوں، اور یہ اسٹیٹس میں بھی ہے کہ دل اور دماغ سب سے پہلے انوالو ہوتے ہیں ان چیزوں میں. ہائپر ٹینشن، ہاں، تو وہ انوالومنٹ ہوتی ہے، پیرالائسس کا خطرہ ہو جاتا ہے، ہارٹ فیلور کا، دل کے بڑھنے کا اندیشہ ہو جاتا ہے، دل کی دیواریں موٹی ہونے کا اندیشہ ہو جاتا ہے بلڈ پریشر کی وجہ سے. اور پھر یہی سرکولیشن اگر تیزی کے ساتھ گردوں سے گزرتا ہے تو گردوں کی جو شریانیں ہوتی ہیں وہ پھیلنا شروع ہوتی ہیں، اور اس میں سے آپ کی جو البیومن چربی ہے وہ شروع میں نکلنا شروع ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یورین ڈی آر، پیشاب کا جو ٹیسٹ کروایا جاتا ہے، اس کے اندر شروع میں چربی کو ہی نوٹ کیا جاتا ہے کہ چربی آنا تو شروع نہیں ہوئی، البیومن پروٹین آنا تو شروع نہیں ہوئی. پروٹین آنا سب سے پہلی علامت ہوتی ہے کہ گردوں میں اثر ہونا شروع ہو گیا ہے. اور ہمارے سیٹ اپ میں لازمیت ہے کہ اویلیبلٹی نہیں ہے اکوپمنٹس کی، اور اتنا وہ فیسلٹیز بھی نہیں ہیں، ورنہ ہر بلڈ پریشر کا، ہائی بلڈ پریشر کا مریض جو اسٹیبلشڈ ڈائگنوز ہو جائے کہ یہ بلڈ پریشر کا مریض ہے، اس کو آپ کی آئیز کو ضرور چیک کرنا چاہیے، کیونکہ اس کے اندر چینجز تو شروع سے ہی آنا شروع ہو جاتی ہیں، لیکن جب معلوم ہوتا ہے تو وہ معاملہ اتنا آگے نکل جائے گا، ڈمنس آف ویژن یا ڈپلوپیا آنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ بلڈ پریشر یہ نقصانات کر سکتا ہے. اور اگر جسم کے آخری شریانوں کو بلڈ نہیں پہنچ رہا، پرٹیکولرلی پاؤں کی، تو آپ نے دیکھا کہ بلو پاؤں ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور کبھی کبھی کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر پاؤں کٹنا پڑے گا.
گینگرین جس کو کہتے ہیں. جی ہاں جی ہاں. تو یہ ٹارگیٹ آرگنز ہے, تو 1 by 1 اگر ہم کہیں تو باقاعدہ اس کا نہیں ہے, لیکن کیا کہ یہ جو میجر آرگنز ہیں اس کے اندر ہمارے سمٹمز ارلی آ جاتے ہیں, تو اس کو پک کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے. ٹھیک. تو سارے آرگنز ایکولی برڈن پہ آ جاتے ہیں, لیکن کیا کہ وہ جلدی سے سمٹمز دینا شروع کرتے ہیں, اس لیے ہمیں زیادہ جلدی سے معلوم ہو جاتا ہے. اچھا, اب چونکہ ہائپر ٹینشن پہ ہم بات کر رہے ہیں, اور جس طرح سے آپ نے بتایا کہ ہائی بلڈ پریشر سسٹولک اور ڈائسٹولک جو ہے وہ رینج کرتا ہے 100 سے 139 تک اور 65 سے 89 تک, تو اگر تھوڑا سا ہم اس کو دیکھیں کہ اگر وہ بلڈ پریشر کم ہوتا ہے تو اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں, کیا وہ بھی ٹریٹمنٹ, اس کے لیے بھی ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے؟ لیکن اس کے لیے میں بریک لوں گا, اس بریک کے بعد جب واپس آؤں گا تو یہ سوال آپ سے پوچھوں گا. ویورس پروگرام میں ننڈی سائی کا وہ جلدی تھا موٹو ایسا سگر رہے. ویلکم بیک ویورز. پروگرام میں ننڈی سائی کم ॿ दफ़ो ॿीहर हाज़िर आहियूं ऐं असां गुफ़्तगू कयूं पिया डॉक्टर शौकत मेमण साहब सां, पाण कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट, दिल जी बीमारियुनि जा माहिर आहिनि, ऐं अॼु असां गुफ़्तगू कयूं पिया हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर पे. अच्छा डॉक्टर साहब, ब्रेक से पहले जिस तरह से मैंने आपसे कहा था कि ब्रेक से जब वापस आऊँगा तो मैं ये भी सवाल होगा, इसलिए कि हमारे व्यूअर्स के जहनों में भी ये सवाल होगा कि जी लो ब्लड प्रेशर जो है वो जिस तरह से आपने बताया कि सिस्टोलिक और डायस्टोलिक की रेंज है, उससे अगर कम हो जाए, उस रेंज से अगर कम हो जाए तो हम जाहिर है उसे कहेंगे कि ये लो ब्लड प्रेशर है. तो लो ब्लड प्रेशर इज़ अ डिजीज़, या फिर अगर लो ब्लड प्रेशर है तो उसकी भी कोई एंटिटी है या उसकी भी कोई ट्रीटमेंट की ज़रूरत है? देखिए, लो ब्लड प्रेशर कोई ऐसी बीमारी अपनी है नहीं कि जैसे हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी हो तो चलती चली जाएगी जिंदगी. राइट. लो ब्लड प्रेशर टाइमली होता है. ओके. किसी को लूज मोशन हो गए, वॉमिटिंग हो गई, ज्यादा परस्पायरेशन हो गई, कोई मेडिसिन जैसी खा ली है, तो लो ब्लड प्रेशर इटसेल्फ कोई वो नहीं है. लेकिन लो ब्लड प्रेशर फील लाइक दैट, इसको ऐसे महसूस करें जैसे आग लगी हुई है. लो ब्लड प्रेशर को ट्रीट करना इतना ज़रूरी है. सबब यह है कि लो ब्लड प्रेशर अगर एग्जिस्ट कर रहा है और आपके 24 आवर एटलीस्ट निकाल लिए इसने लो ब्लड प्रेशर पे किसी शख्स ने, तो उसके गुर्दे ख़राब होने का अंदेशा ज़्यादा हो जाता है अगर ब्लड प्रेशर हाँ. तो अब क्योंकि परफ्यूजन, बल्कि इसको इनफैक्ट ये कहें कि वाइटल आर्गन्स की परफ्यूजन लो हो जाती है. ठीक. जब लो परफ्यूजन होगी और आपने इतना टाइम एक्सीड किया तो वो आपको इन द एंड के सेलुलर डैमेज होना शुरू होती है और रैपिड एक्शन हो जाता है. इसी वजह से इसको कहते हैं कि फायर की तरह है. तो लो ब्लड प्रेशर को रैपिडली आपको ठीक करना होता है. तो बज़ाहिर ये कोई बीमारी नहीं, लेकिन ये किसी चीज़ का कंसिक्वेंस हो सकता है. ठीक है. कि कोई लूज मोशंस हैं तो आपको, जो मैंने पहले बताया इस तरह से. जी. मतलब अगर आपके जिस्म से पानी ज़्यादा जी हाँ. निकल गया, लूज मोशन हो गए इस तरह, या प्रस्पिरेशन ज़्यादा हुई, तो उस वजह से ये, या कोई मेडिसिन ले रहे हैं, आपने एक्स्ट्रा डोज ले लिया किसी मेडिसिन का जो वेज़ोडायलेटर है, ठीक है, उसमें भी लो हो जाए. कोई दवा के रिएक्शंस हैं, कुछ साइकोलॉजिकल इफेक्ट हो गया उस वक्त, टेंशन होता है, वेज़ोवेगल इसको शॉक कहते हैं, इसमें ब्लड प्रेशर लो हो जाता है. तो ये टाइमली होते हैं, लेकिन इसके पीछे बैकग्राउंड में कोई कॉज होती है. और उसको ठीक किया जा सकता है अगर वो फ्लूइड इनटेक ज़्यादा कर लिया जाए तो वो नॉर्मल, या वो उस जो जिसकी वजह से ट्रबल हो रही है, टेंशन की वजह से, स्ट्रेस की वजह से ख़वातीन अमूमन गिर गई, ब्लड प्रेशर देखा तो लो हो गया, तो एंजाइटी और स्ट्रेस, फुल स्ट्रेस आ जाए तो इसमें भी ऐसे अमूमन हो जाते हैं. इसको वेज़ोवेगल शॉक कहते हैं. ठीक है. अच्छा, अब हम वापस आते हैं हाइपरटेंशन पे. तो बेसिकली इसके जो मेजर कॉजेज़ हैं या इसकी जो असबाब हैं वो क्या हैं? असबाब देखें, ब्लड प्रेशर को अगर हम दो बड़ी कैटेगरी में डिवाइड करें, तो प्राइमरी हाई ब्लड प्रेशर, प्राइमरी हाई ब्लड प्रेशर, एसेंशियल हाई ब्लड प्रेशर, ये वो ब्लड प्रेशर होता है जिसकी कोई एटियोलॉजी एज सच नहीं है. मतलब कोई कॉज नहीं, उसका कोई कॉज, हाइपोथेसिस, कुछ नजरियाते हैं, इस वजह से हो जाता है. देखो ना, 40 का हमने स्टेटस किया कि 35-40 में होता है, ये क्यों, इससे पहले क्यों नहीं हुआ? तो 35-40 तक प्रोपेगेशंस होती हैं, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल जमने का प्रोसेस शुरू हो जाता है पैदाइश से. ठीक. अच्छा, अब अगर आप सब चीज़ों को जो नेचुरल फेनोमेन है इसको फॉलो करते रहे, एक्सरसाइज, डाइट, हर चीज़ को, सादा ज़िंदगी गुजारी, सब कुछ सारा काम कर रहे हैं, तो ये 80-90s में जाके ऐसा काम करता है कि थोड़ी शरीयानें श्रिंक होना शुरू हो जाती हैं. लेकिन
جب ہم اپنے جو آج کل کے جو سیٹ اپ ہے, آج کل کا لائف اسٹائل ہے, سیڈنٹری لائف اسٹائل, کوئی ایکسرسائز تو ہے نہیں, اور ہم ہیوی میلز بھی لے رہے ہوتے ہیں, اسٹریس ہے, یہ سارے فیکٹرز مل کے پھر وہ کیا کہتے ہیں کولیسٹرول شریان میں جمنے کی اسپیڈ ٹوائز ہو جاتی ہے, ڈبل ہو جائے. اس کا مطلب 80 سال کو ہم 40 میں لے آتے ہیں. بس وہ جو شریان کو آپ کو 80 سال میں شرنک ہونا ہے وہ آپ کی 40 سال کے اندر بھی شرنک ہو جاتی ہے, اور بلڈ وہاں پہنچ نہیں پاتا, بلڈ کو پش کرنا پڑتا ہے, اور اس کو ہائی بلڈ پریشر کہتے ہیں. تو یہ ہائپوتھیسس ہے, باقاعدہ اس کی کوئی ایس سچ وجہ اس کو کہا جائے کہ یہ وجہ. باقی 5 سے 10% افراد وہ لوگ ہوتے ہیں جن میں بلڈ پریشر کی وجوہات ہوتی ہیں, جیسے کہ 10 سال کا بچہ گیا اور ڈاکٹر صاحب نے اتفاق سے کوئی اور وجہ سے اس کا بلڈ پریشر دیکھا تو معلوم ہوا کہ بلڈ پریشر بڑھا ہوا ہے, تو اس کی وجوہات ہوتی ہیں. اور اس ہائی بلڈ پریشر کو سیکنڈری ہائی بلڈ پریشر کہتے ہیں, جیسے کہ آپ کو گردوں کی بیماریاں یا اسٹونز وغیرہ ہیں, کچھ ہارمونز کی بیماریاں ہیں, کچھ دماغ کی بیماریاں ہیں. پریگنینسی میں دیکھا ہوگا عموماً بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے. اور بہت سے لوگ لانگ ٹرم میں انرجیسک یعنی کہ درد کی گولیاں فریکوینٹلی جو کھاتے رہتے ہیں ان کو بھی بلڈ پریشر تیز ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے. اس لیے سب لوگ جاگ جائیں جو بہت زیادہ فریکوینٹلی جوڑوں کے درد کی دوائیں کھاتے ہیں, کیونکہ یہ فلوئڈ کو روکتی ہیں, جسم کے اندر پانی کو روکتی ہیں, اور ان دا اینڈ کے بلڈ پریشر کے مریض بن جاتے ہیں. پھر یہ سیکنڈری ہائی بلڈ پریشر کی وجوہات ہیں. سیکنڈری ہائی بلڈ پریشر کو اگر ہم ان کی وجہ کو سیٹ کر دیں, ٹھیک کر دیں, تو کافی سے زیادہ حد تک یہ سیٹ ہو جاتا ہے, بلڈ پریشر نارمل ہو جاتا ہے بغیر دواؤں کے. لیکن ہم جب سیکنڈری کی بات, یہ پرائمری کی بات کرتے ہیں جو کہ 40 سال کے ارد گرد کے لوگوں میں ہوتا ہے, اس کے ہائپوتھیسس ہیں, نظریات ہیں, باقاعدہ کوئی وجہ نہیں ہے. ٹھیک. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ڈائٹ کا کتنا رول ہے بلڈ پریشر کے بڑھنے میں؟ دیکھیں جو خوراک ہم استعمال کرتے ہیں, یہ ایک اور چیز بھی بہت بہت امپورٹنٹ ہے, ہماری سیڈنٹری لائف سے میری مراد یہ ہے کہ جی ہم فزیکل ایگزرشن کوئی نہیں کرتے, بیٹھے بیٹھے ہم سارے کام کر لیتے ہیں. اگر کہیں باہر بھی نکلنا ہو تو کوئی سواری ہمیں استعمال کرنی پڑتی ہے, ٹیلی ویژن چلانا ہو تو ہم, بلکہ اب تو پنکھا بھی چلانا ہو تو وہ ریموٹ سے چلاتے ہیں. تو یہ جو سیڈنٹری لائف ہے کہ جب ہم کوئی فزیکل ایگزرشن نہیں کرتے تو اس کے اثرات ہائپر ٹینشن پہ کتنے پڑتے ہیں؟ صفائی نصف ایمان ہے, ہم سب کو معلوم ہے. ٹھیک ہے, یہ حدیث شریف ہے. بالکل ٹھیک. تو اسی طرح سے میں لوگوں کو انڈرسٹینڈنگ کے لیے کہتا ہوں کہ ایکسرسائز آدھا علاج ہے کارڈیو واسکولر ڈیزیز کا. آپ صرف ایکسرسائز پرٹیکولر کر لیتے ہیں, یہ سمجھ لو کارڈیو واسکولر ڈیزیز کو آپ نے آدھا ٹریٹ کر دیا بغیر دواؤں کے. گڈ. پھر دوسرے آپ ڈائٹ کی بات کریں, ہمارے یہاں سیٹ اپ میں ہم بیسک کا اگر پارٹ کریں تو ڈائٹ کا ہی پارٹ ہے, کیونکہ ہم نے 3000 پہلے جیسے سسٹم تھا, لوگ مکھن بھی کھاتے تھے, یہ مکھن بنا ہوا صدیوں سے چل رہا ہے نا, مکھن گھی اصلی گھی اور سارے آرگینک فوڈ, اور آپ کے جو بناسپتی گھی یہ سب ہم کھاتے تھے, پہلے بھی کھاتے تھے. لیکن کیا ہے کہ ہم اس کو یوٹیلائز نہیں کرتے. آپ نے 3000 کیلوریز جسم میں لے لی اور رات تک آپ نے ویڈیو گیمز اور سارے کھیل کھال کے مشکل سے 1000 کو یوٹیلائز کیا. اب وہ جو 2000 کیلوریز آپ کے جسم میں بچ گئی ہیں وہ کیا کریں گی؟ وہ پھر گریجولی آپ کو ڈیمیج کرنا ہے, آپ کے ویسلز کے اندر کولیسٹرول جمانا شروع کر دیتی ہیں. اور دیکھیں نا آج کل تو جو بہت ہی زیادہ ایکسیسو انٹیک کر رہے ہوتے ہیں, 4000 کیلوریز بھی لے لی, 1000 بھی یوٹیلائز نہیں کی. تو ینگ ایج کے اندر ہم نے تو 22 سال میں بھی, اور اسٹیٹسٹکس میں یہ واقع ہے ہمارے سیکٹر میں پرٹیکولر ایشین پاپولیشن میں ارلی ایج میں ہارٹ اٹیکس ہونا شروع ہو گئے. اس کا سبب ہی ہے کہ وہ کولیسٹرول جمنے کی اسپیڈ ہم نے, جو میں کہتا ہوں ٹوائز والی تھی, ہم نے اس کو کوارٹر کر دیا, مطلب اس کو 4 ٹائمز زیادہ کر دیا ہے. اب تو یہ 22 سال میں بھی اٹیک ہو رہا ہے, تو 30 سال میں بھی اٹیک ہو رہا ہے, ورنہ تو 40 کے بعد یہ اس ایج کی بیماری کہلاتی تھی اوور دا 40 ایئرس. دو چیزیں جو دو کنسیپٹ تھے ڈاکٹر شوکت اس کی جو ہم بچپن میں سنا کرتے تھے, ایک تو یہ بڑی عمر کی بیماری ہے اور دوسرا یہ امیروں کی بیماری. تو اب وہ نہ تو بڑی عمر کی بیماری رہی ہے اور نہ ہی امیروں کی بیماری ہے, یہ تقریباً سب لوگوں میں پائی جاتی. وجہ یہی ہے کہ دیکھیں نا, یہ پہلے اگر ہم غریب لوگوں کی یا ایوریج لوگوں کی بات کریں تو ایکسرسائز کا موومنٹ کا ان کو بہت زیادہ چانس ملتا تھا, تو اپنی کیلوریز کو یوٹیلائز کر لیتے تھے. پھر دوسرا ہمارا سیٹ اپ کے اندر دیکھو نا, جو چیز کو ہم اوائڈ بالکل ہی نہیں کر سکتے کہ دنیا بھر میں اگر پوچھا جائے کہ اسموکنگ کتنے % لوگ اسموکر ہیں, تو اسٹیٹسٹکس اراؤنڈ 18% صرف
لیکن ہم اپنی پاپولیشن کی بات کریں 100%. اگر میں سگریٹ پی رہا ہوں, میں یہاں پہ جتنے افراد بیٹھے ہوئے ہیں, کیا میں ان کا خیال رکھ رہا ہوں؟ جی یا ایگزیکٹلی کسی کونے میں جا کے میں پیتا ہوں؟ یا ایگزیکٹلی یہی بات. گھر میں کوئی فرد سگریٹ پی رہا ہے, اس کا اگر 5 سال کا بچہ بھی ہے, جھولنے میں جھول رہا ہے, کیا میں وہ اس کا خیال رکھتا ہے؟ بالکل. تو وہ تو اب ہم تو یہ جو پیسے اسموکنگ جس کو کہتے ہیں, یا سیکنڈ ہینڈ اسموکنگ, سیکنڈ ہینڈ اسموکنگ تو ہمارے اس میں اتنی کامن ہے کہ یہ 100% ہمارے سیٹ اپ میں. تو اس کے لیے میں میڈیا کے حوالے سے, آپ کے حوالے سے, میں آپ بھی کمیونیکیٹ کریں, آپ دوسرے لوگوں کو کہیں کہ کوئی اسٹرکٹ رول اس کے لیے بنا لیا جائے. باقی یہ جو فوڈ پانڈا اور اس کو روکنے کا روک تھام نہ کریں, کچھ آپ کیلوریز کو لیں اور اندازہ کر لیں اتنی کیلوریز انٹیک میری ہوئی ہے, اس کو یوٹیلائز کرنا ہے. آپ اس کو بیلنس کرتے ہیں, آپ بناسپتی گھی بھی کھائیں, تو جو کھانا ہو کھائیں, میری طرف سے منع نہیں ہے. کیونکہ کارڈک کے لحاظ سے دیکھو نا, یہ بیماریاں ابھی کیوں رجحان بڑھا ہے اتنا, دنیا بھر میں اسکیمک ہارٹ ڈیزیز کا رجحان بہت زیادہ کیوں ہوا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم سسٹم کو بیلنس نہیں کر پا رہے. صحیح. ہم نے چیزوں کو بیلنس کیا تو پہلے کی طرح رجحان ہوگا. کبھی اتفاق سے کوئی ہارٹ اٹیک کا سننے میں آتا تھا کہ ہارٹ اٹیک ہوا ہے, ورنہ تو اب تو دیکھیں نا, آئے دن اس محلے میں یہ ہوا, اٹیک کے ساتھ یہ ہوا. تو یہ سارا سسٹم بہت زیادہ وہ ہو رہا ہے نا. نہیں اس وقت تو اب وہ میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اور ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو مرض بڑھا ہے یہ صرف اسی وجہ سے یا اس کی اور بھی کچھ کازز ہو سکتے ہیں. کیونکہ دکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ جو کارڈیک ڈیزیزز ہیں وہ پہلے سے بہت زیادہ, میرا خیال ہے جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے اس میں یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جی کارڈیک جو ڈیزیزز ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں. میں اس حوالے سے یہ بھی سوال ضرور کرنا چاہوں گا کہ ہمارے پاس جو ایڈلٹریشن ہے, ایڈلٹریشن سے میری مراد جو ملاوٹ ہے, یعنی چیزوں میں جو ملاوٹ ہے, جو بہت ساری کیمیکلز کی بھی ملاوٹ ہم اسے کہہ سکتے ہیں, کیا اس سے بھی اس ڈیزیز میں فرق پڑتا ہے؟ سر یہ تو فرق بھائی یہ ہے ہی ایسا کہ ایئر دیکھیے پولوشن, ہمارے پاس آلموسٹ جتنی بھی چیزیں ہم اس وقت خاص طور پہ ہم اپنے خطے کی اگر بات کریں تو ایون دودھ جو ہم بچوں کے لیے خرید رہے ہیں وہ بھی ایڈلٹریشن ہے اس میں. شیور شیور. تو اگر اس طرح کی چیزیں ہم انٹیک ہمارا یہ ہوگا تو کیا آیا اس سے بھی ڈیزیزز, ہائپر ٹینشن اور بلکہ بہت ساری بیماریاں پھیل سکتی ہیں یا نہیں؟ لیکن اس کا جواب ملوں گا آپ کو آپ سے بریک کے بعد. ویورز پروگرام میں ننڈی సాయి que జల్దీ టమోటో. वेलकम बैक व्यूअर्स. प्रोग्राम में नंढी साई कंपो हाज़िर आहियूं ऐं असां सां गॾु आहिनि डॉक्टर शौकत मेमण. डॉक्टर शौकत मेमण कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट आहिनि ऐं असां गुफ़्तगू कयूं पिया हाइपर टेंशन या हाई ब्लड प्रेशर ते. कॉलर असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, ॾिसूं था त केरु आहे असां सां गॾु. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम सर, अब्दुल वाहिद बारी जो विटामिन मर्कज़ खां. जी वाहिद साहब, प्रोग्राम में भलीकार. छा सवाल करणु चाहींदव डॉक्टर साहब खां? साईं डॉक्टर साहब इहो सवाल मुंहिंजो ब्लड प्रेशर यानी बीपी लो थो रहे. मुंहिंजा फ्रैक्चर थियो जंग जो पोइ 6 ट्रिप मूंखे सीज़र कयाऊं उनजे जंग जी फ्रैक्चर जी, पोइ उनमें स्क्रू लॻायूं. उन खां पोइ ब्लड त पंहिंजे माण्हू जो वरिताऊं, पर हाणे बीपी लो थो रहे, कंध में सूरु रहे थो, मथो ॻरो रहे थो. इहो पोइ इन जी कुझु मेडिसन मां खायां थो पर फ़ाइदो कोन्हे, लो थो रहे. गर्मी में त इलाही लो थो रहे, वरी मौसम कुझु हाणे बरसाति थी, वरी कुझु मौसम सही थी, कुझु फ़र्क़ु आयो आहे. तव्हांजी एज केतिरी आहे? जी सर, उमिरि केतिरी आहे? उमिरि आहे 47 साल. इहो प्रॉब्लम तव्हांखे केतिरे वक़्त खां आहे? 14 में मुंहिंजो एक्सीडेंट थियो, हिन में थियो पोइ हिन खां हिन में 5-6 महीना में बीपी इलाही घटि थींदो थो वञे. पहिरियों कुझु घटि हुओ, हाणे इहो ऑपरेशन तंहिंखां पोइ ब्लड लॻो, तंहिंखां पोइ घटि थींदो थो वञे. ऑपरेशन छा जो करायो अथव? जंग जो थियो, एक्सीडेंट हॾी जो फ्रैक्चर थियो. ठीकु आहे. अच्छा, इहो ब्लड प्रेशर तव्हांजे एक्सीडेंट खां पोइ जो आहे या पहिरीं खां इहो प्रॉब्लम हुयो? पहिरियां बि लो रहंदो, पहिरियां बि रहंदो, पर हाणे ज्यादा रहे थो. हाणे वरी रत ॿियो लॻल आहे त जिस्म में साड़ो थिए थो, सिज ते गर्मी महसूस थिए थी. डॉक्टर चयो त आहे त रत जो मसइलो थो, मैदे जो कुझु मसइलो आहे, हे हू, पर ख़बर नथी पए. हाणे तव्हां दवाऊं वग़ैरह वठो था? दवाऊं त खायां थो, पर मसइलो इहो
फ़ाइदो कुझु कोन थो मिले, रिज़ल्ट को बि सही कोन थो। ठीक है वाहे तव्हांजे सवाल जो जवाब वठूं था डॉक्टर साहब खां। डॉक्टर साहब अबू चूंकि उनको ब्लड प्रेशर का अर्जा रहा, फिर कान में भी दर्द रहा, फिर एक्सीडेंट हो गया, टांग का ऑपरेशन भी करवाया, लेकिन इस वक्त ये कह रहे हैं कि इस वक्त वो जो ब्लड प्रेशर है वो एक तो लो रहता है और दूसरा मादे की तकलीफ भी है, तो अब उस हवाले से अगर कुछ मशवरा देना चाहें तो। अब देखिए ये जो सिनेरियो बता रहे हैं वो मल्टीपल मेडिसिन ले रहे हैं। सही, फ्रैक्चर का भी इशू है, गैस्ट्राइटिस का भी इशू है। सही, गैस्ट्राइटिस का इशू का मतलब ये है कि इनटेक इनका कम है। ठीक, जो मेल नरिश्ड होते हैं लोग और मल्टीपल मेडिसिन ले रहे होते हैं तो इनको इनटेक कम हो गया, फ्लूइड इनटेक कम हो गया, तो इसकी वजह से वही के ब्लड प्रेशर की वजह अंदर होती है, एग्जिस्ट कर रही होती है, कोई एंटिटी ये नहीं है, उस कॉज को खत्म करना है। तो मल्टीपल मेडिसिन, फिर इनको कान का भी मसला है, तो अगर ये डिजिट को बता देते कि कितना डिजिट है इनका, वही कि 90 भाई आप 105 तक का तो नॉर्मल है, बल्कि 100 तक भी एक्सीड कर रहता है तो हम कहते हैं इसको ओके, लेकिन 100 से नीचे है तो फिर हम कहेंगे कि ये लो है। तो वो डिजिट उन्होंने डिस्क्राइब नहीं किया, तो लो फीलिंग लो की, कभी कभी वर्टिगो आ रहे हैं, कमजोरी हो रही, कान के कोई भी बीमारी होगी उसके अंदर कहीं ना कहीं चक्कर जरूर आएंगे। तो कभी कभी वीकनेस, चक्कर और मेल नरिश होना, इतनी एनर्जेटिक ले रहे हैं, पेन किलर काफ़ी सारे लिए इन्होंने, तो इसकी वजह से भी मैदे पे असरात हो गए, तो इनटेक इनका कम हो गया होगा। तो ये सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करें पहले, इसके बाद में ब्लड प्रेशर, इन चीज़ों को ऑब्जर्व करने का मकसद ये है कि इसको पहले ट्रीट करने का, गैस्ट्राइटिस इनटेक थोड़ा सा बढ़ा लें, कान के डॉक्टर को दिखा के चक्करों का मसला करें। कोई जब चक्कर आ रहे हो तो नौजिया वगैरह वोमिटिंग होती है, फिर इनटेक कम हो जाता है। एनाल्जेसिक ले रहे हैं, मैदे में तेजाब है तो फिर आपका खाना पीना कम हो जाता है। तो पहले कैलोरीज वगैरह को पूरा सेट कर लें, इसके बाद भी और कोई और मेडिसिन भी ले रहे हैं इसके साथ साथ, तो वो भी डिस्क्राइब कर लें, तो वो एक कम्युनिकेट कर लें अपने फिजिशियन से। ये सारी चीज़ें अगर सेट हैं, फिर ब्लड प्रेशर होता है तो फिर इसके कॉज को सर्च करेंगे कि क्यों हो रहा है। लो ब्लड प्रेशर की कॉज जरूर है, अभी इसको देखना पड़ेगा कि भाई इसके क्या चीजें हैं जिसके ब्लड प्रेशर, मतलब इनको जो मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं उन सारे प्रॉब्लम्स उसका कंसिक्वेंस हो सकता है, एग्जैक्टली कॉन्सिक्वेंसेस की वजह से ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो वाहिद साहब उम्मीद है त तव्हां खे जेके मल्टीपल प्रॉब्लम्स आहिनि उन्हनि खे तशख़ीस करण जी ज़रूरत आहे, उनखे डायग्नोस करण जी ज़रूरत आहे, उन खां पोइ डिसाइड करे सघिबो त तव्हांजे ब्लड प्रेशर जो जेको मामलो आहे लो उन जो सबबु कहिड़ो आहे। अच्छा डॉक्टर शौकत, जिस तरह से मैंने कहा था कि एडल्ट्रेशन या मिलावट के हवाले से जब हम बात कर रहे हैं तो हर चीज़ हमें मिलावट वाली मिल रही है, और कोई ज़माना था, बल्कि हम अपने ज़माने की बात कर रहे हैं कि हम वो जब पानी पिया करते थे तो नलके की वो जो क्या कहलाता है, टोटी खोली और वो गिलास था नहीं था, हाथ रखा और पानी पी लिया, वो जो सप्लाई थी। इस वक्त वो पानी भी हमें मैसर नहीं है, एक तो पानी आता नहीं है, और फिर वो अगर आता भी है तो हम वो इस्तेमाल नहीं कर पाते इसलिए कि वो भी कंटामिनेटेड है। तो इससे भी हमारी जो सेहत है उस पर, ख़ासतौर पे ब्लड प्रेशर और हार्ट को अगर हम देखते हैं तो क्या असरात हैं? बिल्कुल सर, कि वाटर पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन, फूड पोल्यूशन, ये बेसिक फैक्टर्स हैं। इन चीज़ों को, क्योंकि फिर एक्सरसाइज को शामिल कर लेते हैं, जब एक्सरसाइज ना होना और फिर स्ट्रेसफुल लाइफ स्टाइल, तो इतने सारा बंच है इन चीज़ों का, वो इस ब्लड प्रेशर की बीमारी को जन्म देते हैं। अब जहाँ जहाँ देखो ना, वो जैसे कभी मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स की बात करते हैं, बिल्कुल, यानी कि वो चीज़ें जिनको हम चेंज कर सकते हैं, और वो चीज़ें जो हमारे बस में नहीं है। जैसे किसी को ब्लड प्रेशर, मर्दों में ब्लड प्रेशर की बीमारी ज़्यादा होती है, अब इसको तो हम चेंज नहीं कर सकते। 40 साल की उम्र है, इस उम्र में इसमें भी उम्र ब्लड प्रेशर आ जाता है। ठीक, इसको जेनेटिक्स, किसी के खानदान में ब्लड प्रेशर चल रहा है, उसको भी हम ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन जो ख़त्म करने वाली चीज़ें, हम एक दूसरे से राब्ता करके, कम्युनिकेट करके, मोहब्बतों से, कि हम टैप वाटर पानी क्यों ना पिए कल से, मिनरल वाटर, ये देखें ना, ये तो हम 15-20 साल से हम काउंट करें तो मिनरल वाटर का फैशन हो गया, वरना फिल्टर प्लांट हमारे राजपूताना के सामने 2 बड़े बड़े फिल्टर प्लांट बने हुए थे, हम टैप वाटर आराम से पीते थे, प्योर वाटर था, हमें कुछ मसला नहीं होता था। अब ये वाला पानी अगर हम टैप वाला पीते हैं तो हमारा तो मैदा खराब हो जाता है। खाने की चीज़ों में अब देखें ना, खाने की ये जो पैकेट वाले मसाले, जो ब्रांडेड वाले, भाई ब्रांडेड वाले क्यों अच्छे हैं?
जो हम खुले वाले मसाले लेते हैं, क्यों हम बचपन में तो सारा यही मसाले खाते थे खुले, ब्रांडेड का तो कोई कंसेप्ट ही नहीं था उस जमाने में। अगर 20 साल पहले चले जाएं, कोई कंसेप्ट नहीं होता था कि ये मसाले वो मसाले, कोई नहीं। हम तो वो जो उसमें से, और वो इतने साफ सुथरे और बेहतरीन होते थे। इन सारी चीज़ों को हम लोग दोबारा, हमें अपने यू टर्न लेके उस अच्छी चीज़ों को लेके वापस आ जाना है हमारी जिंदगियों में। ठीक, सादा जिंदगी गुजारने की कोशिश करनी है हमने, और सादा खाने की। अच्छा, अब ये बहुत सारी चीज़ें जो जिनको हम मॉडिफाई नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे इस वक्त भी जिस तरह से आपने बात की कि जो खानों में हम जो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं वो खाने मिलावटी हैं, बग़ैर मिलावट के हैं, इनऑर्गेनिक हैं, ऑर्गेनिक हैं, जिस तरह से भी हैं, तो उसको भी हम चेंज नहीं कर सकते। एज को भी हम, उम्र को भी चेंज नहीं कर सकते। बाकी जो चीज़ें चेंज करने वाली हैं उस हवाले से भी बताइए कि हम अपने इस ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए क्या एहतियाती तदाबीर अख्तियार कर सकते हैं। जैसे 6 घंटे की एक अच्छी नींद, ज़बरदस्त, ये पहले हमारे काबू में आराम से कर सकते हैं। तो उस स्ट्रेसर से निकलने के 6 घंटे की एक अच्छी नींद लें। ठीक है, उसके लिए ज़रूरी होगा कि हम मोबाइल का इस्तेमाल करें। हाँ, वो जो हम रात को, असल में हमारे जो यहाँ के एशियन सिस्टम में, और पर्टिकुलरली मैं तो सिंध की बात करूँगा, सिंध के अंदर रुझान हो गया है कि दुकानें, हमारी शॉप्स हैं, वो 2 बजे खुलती हैं दोपहर को 12 इसका बजे मतलब है हम फजर में सो रहे हैं, जब भी तो इतनी देर से उठते हैं। बिल्कुल ठीक, तो हमने अल्लाह ताला के निज़ाम को चैलेंज कर दिया है। बिल्कुल ठीक, अल्लाह ताला ने रात रखी है सोने के लिए, आराम कर, दिन जागने के लिए। बिल्कुल ठीक। दुनिया भर में, सर मैं आपको बता दूं कि दुनिया भर में जब सूरज निकलता है तो काम शुरू हो जाता है लोग उनका। काम पे निकलना शुरू कर, हमारे सिस्टम में कुछ अरसे पहले 1 घंटा आगे, और हम इस तरह से क्यों कर रहे थे सही, कि हम लोग इस सिस्टम में आने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कोई सिस्टम को किसी ने इसको ऑन नहीं किया। Exactly. और हम उसी सिस्टम में ऐसे कैसे, तो एक तो नींद बहुत इंपॉर्टेंट है नींद हमारी होती है। 6 घंटे। और हमारे सिस्टम को हमारे जो है ना रिवर्स कर, मोबाइल का सिस्टम, ठीक, वो हमने रिवर्स कर देना है। ठीक, दूसरा, एतदाल के साथ खाना सीख लें, सादा ग़िज़ा खाएं। ठीक, मतलब बहुत ज़्यादा खाने की ज़रूरत नहीं है। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है, वो बताया जा चुका है, वो हम इस तरीके से खाना खाने की कोशिश करें। दूसरी चीज़ हो गई, खाने के लिए फिर कोई मना नहीं है। अगर आपने एक बड़ा गिलास पानी पी मुझे लिया, बताया जा रहा है कि वक्त हमारे पास ख़त्म हो चुका है। इंशाल्लाह फिर किसी और प्रोग्राम में इस हवाले से बात करेंगे कि हम इस ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए जो एहतियाती तदाबीर हैं, सोने के साथ और एतदाल के खाने के साथ और फिर एक्सरसाइज और इस तरह के साथ करने के लिए हमने कितनी देर ये सारी चीज़ें काम करने की ज़रूरत है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शौकत, आप हमारे प्रोग्राम में व्यूअर्स प्रोग्राम में पुॼाणी जे वक़्त पियो थिए। तव्हांजी राय जो असांखे इंतज़ारु रहंदो। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं इजाज़त, अल्लाह भाई।